बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक गिलास दूध के ऊपर ये अमल पढ़कर रात को पीकर सो जाओ। सुबह होने तक चेहरे की रौनक बदल जाएगी, चेहरा साफ शिफाफ हो जाएगा, चांद की तरह चमक जाएगा, चेहरे के ऊपर नूर ही नूर आ जाएगा। आज मैं अपने तमाम भाइयों बहनों दोस्तों को दूध के हवाले से एक ऐसा अमल बताने जा रहा हूँ कि जिसको आप रात को करके सो जाएं। यकीन कीजिए कि आपका चेहरा ऐसे नूर से मालामाल हो जाएगा कि जो कोई देखेगा आपको देखता रह जाएगा, आपके चेहरे पर उसकी नजर नहीं ठहरेगी। आज का ये बहुत ही ज्यादा मुजर्रिब अमल है। मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरे तमाम देखने और सुनने वाले भाई बहनें सब लोग खैर आफियत से होंगे और मैं आप सब के लिए हमेशा दुआगो रहूँगा कि अल्लाह पाक आपकी हर परेशानी को दूर फरमा दे, आपकी हर मुसीबत को आपसे दूर फरमा दे। मेरे तमाम नए आने वाले भाइयों बहनों दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको इस तरह की मजीद आने वाली इस्लामिक वीडियोस हासिल हो सकें। दोस्तों, आज के इस अमल को करने से आपकी जिल्द साफ और शिफाफ रहेगी, हमेशा चमकदार रहेगी, चेहरे के ऊपर ऐसा नूर होगा कि देखने वाला भी उस पर रश करेगा। ये तो हमारी जिंदगी में अक्सर देखा गया है। आप लोग भी इस बात को बखूबी जानते हैं कि जो लोग 5 वक्त की नमाज का एहतमाम करते हैं, अल्लाह की इबादत में मसरूफ रहते हैं, कुरान पाक की तिलावत करते हैं, जिक्र और अज़कार करते हैं, उनके चेहरे पुरकशिश होते हैं, उनके चेहरे पर नूर होता है, उनके चेहरे पर नजर नहीं ठहरती, अजीब सी कशिश होती है। वजू और नमाज में ऐसी हिकमत पोशीदा होती है जो कि चेहरे और चेहरे की खूबसूरती पर 4 चांद लगा देती है। मेरे वो तमाम भाई और बहनें जो क्रीमें लगा लगा कर थक चुके हैं, लाखों की, हजारों की, यहाँ तक के करोड़ों की अगर क्रीमें लगाकर भी थक चुके हैं, तो वो आज का ये दूध का अमल करके देख लो। यकीन करें कि आपके चेहरे के ऊपर कोई दाग नहीं रहेगा, कोई धब्बा नहीं रहेगा, चेहरा ऐसे साफ हो जाएगा कि आपकी खुद नजर नहीं ठहरेगी। अमल बताने से पहले आपसे बस इतनी गुजारिश करूंगा कि कोशिश करें कि नमाज अदा किया करें, सजदा किया करें, लंबे लंबे सजदे किया करें, क्योंकि सजदा जो होता है इसको साइंस भी आज मान चुकी है। साइंस ने इतराफ कर लिया है कि जो लोग ज्यादा सजदे करने वाले होते हैं उनका चेहरा साफ होता है। ये मैं आपको एक बहुत बड़ी एक टिप दे रहा हूँ, एक बहुत बड़ी बात बता रहा हूँ कि अगर आप चाहते हैं कि चेहरा आपका साफ हो जाए, दूध के अमल से तो साफ हो ही जाएगा, लेकिन कुछ ऐसी चीजें होती हैं, कुछ ऐसे काम भी होते हैं वो साथ साथ करने पड़ते हैं। आज साइंस इस चीज को मान चुकी है कि जब चेहरा सजदे की हालत में होता है तो उसके खून का जो बहाव है वो चेहरे की तरफ बढ़ जाता है और बहुत ज्यादा मिकदार में चेहरे को खून हासिल होता है, जिसकी वजह से चेहरा सेहतमंद हो जाता है, साफ हो जाता है और चेहरे के ऊपर रौनक आ जाती है। मैं तो कहता हूँ कुर्बान जाएं अपने रब के अहकामात पर, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक सुन्नतों पर कि जिनमें कैसी कैसी हिकमतें छुपी हुई हैं, लेकिन हम इसको इग्नोर कर देते हैं, इन चीज़ों को मानते नहीं हैं। जहाँ किसी डॉक्टर ने बोल दिया कि वहाँ से फलां क्रीम ले आओ, फलां सोप ले आओ, फलां फेशियल ले आओ, उसकी तरफ हम भागते हुए चले जाते हैं। आप अपनी आंखों से देख लें कि जिन लोगों ने नमाज की पाबंदी की, जिक्र अज़कार किया, खासकर नमाज तहज्जुद की पाबंदी की, उनके चेहरे के ऊपर नूर ही नूर होता है। उनका चेहरा कभी भी बदसूरत नजर नहीं आता और वो खुशी से पुरसकून जिंदगी गुजार रहे हैं। दोस्तों, जो खूबसूरती है वो हर इंसान चाहता है, चाहे मर्द है, औरत है, कोई भी है, हर कोई चाहता है कि खूबसूरत बन जाऊं। आज आप लोगों ने क्या करना है कि दूध हर घर में मौजूद होता है, हर घर में दूध का इस्तेमाल किया जाता है। दूध अल्लाह पाक की बहुत बड़ी नेमत है। ये आपके चेहरे को तो संवारती ही है, लेकिन इसके साथ साथ आपके हड्डियों को मजबूत करता है, आपके जिस्म के अंदर जान पैदा करता है, ताकत पैदा करता है। दूध एक नूर है जो अल्लाह पाक की एक बहुत बड़ी नेमत है। आप लोगों ने रात को 1 गिलास दूध का लेना है। 1 गिलास पी सकते हैं, 1 ले लें, आधा पी सकते हैं, आधा ले लें, अपने सामने रख लें। कोशिश करें कि ये अमल इशा की नमाज के बाद कर लिया जाए, नमाज अदा कर ली जाए और ये अमल 7 दिन करके अल्लाह पाक की रहमत के करिश्मात देख लें। 7 दिन में आपको ऐसा फर्क नजर आ जाएगा कि आप खुद हैरान रह जाएंगे।
آپ لوگوں نے دودھ اپنے سامنے رکھ لینا ہے، کوشش کریں کہ نماز ادا کر لیں۔ عشاء کی نماز ادا کرنے کے بعد دودھ اپنے سامنے رکھ کر اس کے اوپر ایک عمل پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے 3 بار درود ابراہیمی پڑھیں، اول و آخر 3 بار درود ابراہیمی پڑھ کر آپ نے پڑھنا ہے اللہ نور السماوات والارض، اللہ نور السماوات والارض 41 مرتبہ یہ پڑھیں، اللہ نور السماوات والارض 41 مرتبہ پڑھنے کے بعد پھر 41 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے یا خالق یا مصور، یا خالق یا مصور، یا خالق یا مصور 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ عمل کا طریقہ دوبارہ سن لیں، دھیان سے سن لیں۔ سب سے پہلے 3 بار درود ابراہیمی سب کو آتا ہے، نماز میں پڑھا جاتا ہے۔ اس کے بعد 41 مرتبہ پڑھیں اللہ نور السماوات والارض۔ اس کے بعد پھر 41 مرتبہ اللہ پاک کے 2 اسم مبارک یا خالق یا مصور، یہ دونوں 41 ٹائمز آپ لوگوں نے پڑھنے ہیں، اور آخر میں پھر 3 بار درود ابراہیمی پڑھ کر چپ کر کے دودھ پہ پھونک مار کر آپ نے وہ دودھ پی لینا ہے۔ سونے سے پہلے وہ دودھ پی کر سو جائیں۔ یقین کیجئے گا آج سے یہ عمل کر کے دیکھ لو، اور آپ نے کوشش کرنی ہے کہ اگر یہ 7 دن کا عمل بتایا ہے تو 7 دن آپ نے شیشہ نہیں دیکھنا۔ بار بار آپ شیشہ دیکھتے ہیں، وہم کا شکار ہو جاتے ہیں، نفسیاتی مریض بن جاتے ہیں کہ میرا چہرہ صاف نہیں ہوا، میرا چہرہ دن بہ دن بگڑتا جا رہا ہے۔ 7 دن یہ عمل کر کے اس کے بعد چہرہ دیکھ لینا، چہرے کے اوپر سے ہر طرح کے داغ دھبے، چھائیاں، ڈارک سرکلز، ہر طرح کے نشانات ختم ہو جائیں گے۔ اگر آپ اس عمل کو جاری رکھیں گے 7 دن کے بعد 21 دن کر کے دیکھ لیں، مہینہ کر کے دیکھ لیں، میں کہتا ہوں 1 مہینے کے اندر اندر آپ کے چہرے کے اوپر نور آ جائے گا، آپ کا چہرہ ایسا چمک اٹھے گا کہ ہر طرح کی کریموں کو اٹھا کر آپ باہر کوڑے میں پھینک دو گے۔ دوستو اللہ پاک خود بھی خوبصورت ہے اور وہ خوبصورتی کو پسند فرماتا ہے، جیسا کہ حدیث پاک کا مفہوم ہے یہ اللہ پاک خود بھی خوبصورت ہے، خوبصورتی کو پسند فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں نے انسان کو خوبصورت پیدا کیا، اور آج کل آپ لوگ دیکھ لو کہ چاہے وہ مرد ہے یا عورت ہے، خوبصورت دکھنے کے لیے دن بہ دن پتہ نہیں کیسے کیسے جتن کرتا رہتا ہے، مارکیٹ سے مہنگی مہنگی رنگ گورا کرنے کی کریمیں لے کر آتا ہے۔ وہ وقتی طور پر تو فائدہ دے دیتی ہیں، لیکن بعد میں جلد کا ایسا ستیہ ناش کر دیتی ہیں کہ پھر اس کے پاس پچھتاوے کے سوا کچھ بھی نہیں بچتا۔ آج کا جو میں نے آپ کو یہ عمل بتایا ہے، اس کو آپ لوگ ضرور کر لیں، اور ساتھ کوشش کریں کہ 5 وقت کی نماز ادا کر لیں، اللہ پاک کا ذکر و اذکار کر لیں۔ اگر اس عمل کو دودھ کے علاوہ آپ چلتے پھرتے بھی اس کا ورد کرتے رہیں، جب آپ فارغ بیٹھے ہوں، رات کو سونے سے پہلے 10 منٹ 15 منٹ جب آپ بستر پر لیٹے ہوں، تو بیٹھے بیٹھے یاد کر لیا کریں، اللہ کا ذکر کر لیا کریں۔ اللہ کے ذکر میں بڑی طاقت ہے، بڑی پاور ہے۔ آپ دنیا کی ہر پروڈکٹ کو بھول جاؤ گے، ہر ڈاکٹر کو بھول جاؤ گے، پورے یقین اور بھروسے کے ساتھ یہ ذکر کرنا شروع کر دو، آپ کا چہرہ ایسے نور سے مالا مال ہو جائے گا کہ آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر دیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔